नाज़रीन, पीडीएम ने हुकूमत संभालते ही जो भड़के मारी थीं और जिस शिद्दत से मुल्की इदारों को यरगुमाल बनाने की कोशिशें की थीं वो इतने बुरे तरीके से नाकाम हुई हैं जिसकी मिसाल कहीं नहीं मिलती। क्या मुल्की अदलिया और क्या इलेक्शन कमीशन हर इदारे को शहबाज सरकार ने अपना ज़ाती इदारा समझ कर बेदरेग इस्तेमाल किया, लेकिन इन सब में वाहिद अदालतें थीं जिन्होंने सच को सच और झूठ को झूठ कहने की अपनी रिवायात को बरकरार रखा और इंसाफ के तकाज़ों को पूरा किया, जिसकी ताज़ा तरीन मिसाल इमरान खान के तमाम मामलात में अदलिया का मस्बत किरदार है। सिर्फ यही नहीं, नए इंतखाबात के मामले में भी सुप्रीम कोर्ट ने इत्तेहादी सरकार को झंझोड़ कर रख दिया। दोस्तों, आज की ये वीडियो भी इसी से मुतालिक है, जबकि इतलात ये भी शेयर की जाएंगी कि इमरान खान पर बेदरेग इल्ज़ामात लगाने वालों की अब पकड़ हो रही है, जबकि नून लीग और पीपल्स पार्टी मौजूदा हालात में एक ऐसे खौफ में मुब्तला हो गई है जिसका ना कोई तोड़ है और ना ही हल। और वो खौफ क्या है, आगे चलकर इसी वीडियो में बताएंगे, जबकि ये सवालात भी डिस्कस करेंगे कि चीफ जस्टिस ने भड़के मारने वालों का क्या बंदोबस्त किया, क्या नए इंतखाबात की तारीख तय कर ली गई है, इमरान खान पर कौन सा इल्ज़ाम लगाना हुकूमत को महंगा पड़ गया है, बड़ी खबरें आ गई। जस्टिस उमर अता बंदयाल का बड़ा खड़ाक हुकूमत की तारीखी दुर्गत बना डाली। नाज़रीन, इलेक्शन के मामले पर पीडीएम एक और बड़ी मुश्किल में फंस गई है। शहबाज सरकार का अब आखिरी वक्त शुरू हो गया, क्योंकि अब अदालतें भी नए इंतखाबात के रास्ते में रोड़े अटकाने वालों को दबोचने का ऐलान कर चुकी हैं। खबरें ये भी ज़र गर्दिश हैं कि नून लीग और पीपल्स पार्टी को मखलूत हुकूमत में आना अभी तक रास नहीं आ सका। जो सियासी जमातें किसी ज़माने में अवाम में मकबूल तरीन जमातें थीं, वो अब किसी लिहाज से भी मकबूल नहीं रहीं, और ये सब इसलिए हुआ क्योंकि इन जमातों ने पीडीएम इत्तेहाद में शामिल होकर अपने मकरूह मकासद को पूरा करने की कोशिश की। वो मकासद भी पूरे नहीं हुए और ये लोग अपनी मकबूलियत भी खो बैठे हैं, और ये कोई हवा में बात नहीं की जा रही। इसका दावा एक मारूफ सहाफ़ी ने शवाहिद की बिना पर किया है। वो शवाहिद क्या हैं, आगे चलकर इसी वीडियो में बताया जाएगा। और ये सवालात भी ज़र गौर हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने किस केस में हुकूमत की ऐसी तैसी कर दी है। क्या बजट आने के बाद मुल्क में नए इंतखाबात का इनेकाद यकीनी हो गया है? नून लीग और पीपल्स पार्टी को अब किस सियासी जमात से हार का खौफ सताने लगा? सनसनी खेज खबरों से भरपूर इस वीडियो में ये भी ज़ेर बहस रखेंगे कि भड़के मारने वालों की बोलती बंद चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल का मुखालिफिन को मुंह तोड़ जवाब। इमरान खान पर इल्ज़ाम लगाना गले पड़ गया, हुकूमत बुरी तरह फंस गई। नून लीग और पीपल्स पार्टी इदारों की फेवरेट नहीं रही, सीनियर सहाफ़ी ने बड़ा दावा कर दिया। नाज़रीन, इम्पोर्टेड हुकूमत का क़याम भी कप्तान को हरा नहीं सका। शहबाज सरकार लीग खान को डबोते डबोते खुद आखिरी हिचकियाँ लेने लगी। सुप्रीम कोर्ट की जानब से किस मामले में हुकूमत की ठुकाई हुई है और नए इंतखाबात की तारीख क्या रखी गई है, इस पर बात करने से पहले हम आपको बताते चलें कि चेयरमैन तहरीक-ए-इंसाफ पर सुप्रीम कोर्ट के सीनियर वकील अब्दुल रज़ाक शर के कत्ल का इल्ज़ाम लगाना महंगा पड़ गया। पीटीआई की जानब से अता तारड़ के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का आगाज़ कर दिया गया। तफसीलात के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के मुआविन ख़ुसूसी अताउल्लाह तारड़ का एडवोकेट अब्दुल रज़ाक शर के कत्ल का इल्ज़ाम चेयरमैन पीटीआई पर लगाया था, जिसके बाद अता तारड़ के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का आगाज़ कर दिया गया। अता तारड़ के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का आगाज़ चेयरमैन तहरीक-ए-इंसाफ की हिदायत पर किया गया। पीटीआई के वकील बैरिस्टर अबूज़र सलमान खान नियाज़ी ने अता तारड़ को 10 अरब हर्जाने का नोटिस भिजवा दिया, जबकि हर्जाने के तौर पर मिलने वाली रकम शौकत खानम को अतिया की जाएगी। कानूनी नोटिस के ज़रिए चेयरमैन तहरीक-ए-इंसाफ के खिलाफ इल्ज़ाम तराशी पर अता तारड़ का 15 रोज़ में गैर मशरूत मुआफ़ी मांगने की मोहलत दी गई, जिसमें अता तारड़ फौरी तौर पर चेयरमैन तहरीक-ए-इंसाफ के खिलाफ इल्ज़ाम तराशी तर्क करें और अपना बयान वापस लें। मुआफ़ी ना मांगने और इल्ज़ाम तराशी से रजू ना करने पर अता तारड़ के खिलाफ हितक इज़्ज़त कानून समेत मुतलका कानून के तहत सख्त कार्रवाई की जाएगी। नाज़रीन, अब बात करते हैं मुल्क में होने वाले नए इंतखाबात से मुतालिक। पीडीएम सरकार ने इमरान खान के आम इंतखाबात के मुतालबे को माना और फिर बाद में हीले बहाने करके इस मुतालबे से पीछे हटा दिया गया, लेकिन खान साहब ने भी पीडीएम को उसकी ही ज़ुबान में जवाब देने के बजाय अदालतों का रुख कर लिया और अदलिया भी कप्तान का पूरा साथ दे रही हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात से मुतल्लिक़ अज़ख़ुर नोटिस का तफसीली फ़ैसला जारी कर दिया। अज़ख़ुर नोटिस केस का फ़ैसला 43 सफ़ात पर मुश्तमिल है, जिसमें जस्टिस मुनी वख्तर ने यह तहरीर किया। फ़ैसले में 14 सफ़ात पर मुश्तमिल इख्तलाफी नोट्स भी शामिल किए गए। फ़ैसले में कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट के इंतखाबात से मुतल्लिक़ फ़ैसले को 4 और 3 का कहना बिल्कुल गलत है। 7 रुकनी बेंच बना ही नहीं तो 4 और 3 का तनासुब कैसे हो सकता है? चीफ जस्टिस ने इलेक्शन मामले पर सबसे पहले 9 रुकनी लार्जर बेंच तश्कील दिया। फैसले में लिखा गया कि 9 रुकनी लार्जर बेंच ने 23 फरवरी को पहली समाअत की और फिर
ٹی روم میں ملاقات کی، جس میں 9 ججز نے متفقہ طور پر فیصلہ کیا، جسے 27 فروری کو جاری کیا گیا اور تفصیلی فیصلے میں بینچ کی اثر نو تشکیل کے حکم نامے کا حوالہ دیا گیا۔ فیصلے کے مطابق چیف جسٹس نے انتخابات کے معاملے پر پہلے 9 اور پھر 5 رکنی صرف 2 بینچز تشکیل دیے۔ کیس میں کسی دوسرے بینچ کا کوئی وجود نہیں۔ فیصلے میں مزید لکھا گیا کہ بصد احترام 4-3 کے تناسب سے فیصلے کے بارے میں رائے درست نہیں۔ جسٹس منیب اختر نے فیصلے میں لکھا کہ 27 فروری کے عدالتی حکم نامے پر دستخط کرنے والے ججز میں جسٹس عطر من اللہ، جسٹس یحییٰ آفریدی شامل تھے۔ جسٹس عطر من اللہ اور جسٹس یحییٰ آفریدی نے اپنی بینچ میں موجود رہنے کا معاملہ چیف جسٹس پاکستان پر چھوڑا تھا اور پارلیمان جمہوریت آئین کا بنیادی جزو ہے۔ فیصلے میں مزید لکھا گیا کہ پارلیمنٹ اور صوبائی اسمبلیوں کے بغیر پارلیمانی جمہوریت کا تصور ممکن نہیں۔ عام انتخابات آئین کے تحت ہونے چاہئیں۔ ہر اسمبلی کو الگ یونٹ اور الگ اختیار کی حیثیت حاصل ہے۔ قبل از وقت اسمبلی تعلیل ہونے کی صورت میں نئے انتخابات کے لیے آئین نے مکمل طریقہ کار طے کر رکھا ہے۔ ناظرین، اب آپ کو بتاتے ہیں کہ سینئر صحافی سہیل وڑائچ کا کہنا ہے کہ استحکام پاکستان پارٹی کے قیام سے نون لیگ اور پیپلز پارٹی پریشانی میں مبتلا ہو گئی ہیں۔ نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی اب پہلے کی طرح فیورٹ نہیں رہے۔ جنگ اخبار کی رپورٹ کے مطابق سہیل وڑائچ نے مزید کہا کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو ابھارنے کی بجائے متبادل لایا جا رہا ہے۔ ایسا لگتا ہے اسٹیبلشمنٹ تیسرا گروپ کھڑا کر کے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کا اگلی حکومت بنانے کا خواب پورا نہیں ہونے دے گی۔ سینئر صحافی نے مزید کہا کہ پچھلی دفعہ نون لیگ نے پی ٹی آئی چھوڑنے والوں کو ٹکٹ دیا جو ہار گئے، اس لیے استحکام پاکستان پارٹی سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے آپشن میں زیادہ گنجائش نہیں۔ پی ٹی آئی چاہے کھمبوں کو کھڑا کرے مگر اپنا ووٹ بینک نہیں جانے دے گی۔ سینئر لیگی رہنما اور وفاقی وزیر جاوید لطیف نے کہا کہ پنجاب میں انتخابات اتحاد یا سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں اس سے کوئی سروکار نہیں کہ الیکشن وقت پر ہوں گے یا نہیں۔ جن کے ساتھ زیادتی ہوئی ان کا ازالہ کیا جائے۔ لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے جاوید لطیف کا کہنا تھا کہ ہمیں اس سے کوئی سروکار نہیں الیکشن وقت پر ہوں گے یا نہیں۔ انہوں نے کہا کہ 9 اور 10 مئی کے واقعات میں جس کا جو کردار ہے اسے سزا ملنی چاہیے۔ جاوید لطیف کا کہنا تھا کہ ہمارا مطالبہ ہے کہ الیکشن کے لیے سب کو لیول پلینگ فیلڈ دی جائے۔ ہم کسی سیاسی جماعت اور کسی سیاسی لیڈر پر پابندی کے حق میں نہیں، کسی سے سیاسی اتحاد یا سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں کر رہے۔ مسلم لیگ نون اپنے پلیٹ فارم سے الیکشن لڑے گی۔ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنی ہوتی تو آزاد کشمیر الیکشن میں بھی کی جاتی۔ پنجاب میں انتخابی اتحاد یا سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ ناظرین، اب آپ کو بتاتے ہیں کہ سینئر صحافی سہیل وڑائچ کا کہنا ہے کہ استحکام پاکستان پارٹی کے قیام سے نون لیگ اور پیپلز پارٹی پریشانی میں مبتلا ہو گئی ہیں۔ نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی اب پہلے کی طرح فیورٹ نہیں رہے۔ جنگ اخبار کی رپورٹ کے مطابق سہیل وڑائچ نے مزید کہا کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو ابھارنے کی بجائے متبادل لایا جا رہا ہے۔ ایسا لگتا ہے اسٹیبلشمنٹ تیسرا گروپ کھڑا کر کے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کا اگلی حکومت بنانے کا خواب پورا نہیں ہونے دے گی۔ سینئر صحافی نے مزید کہا کہ پچھلی دفعہ نون لیگ نے پی ٹی آئی چھوڑنے والوں کو ٹکٹ دیا جو ہار گئے، اس لیے استحکام پاکستان پارٹی سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے آپشن میں زیادہ گنجائش نہیں۔ پی ٹی آئی چاہے کھمبوں کو کھڑا کرے مگر اپنا ووٹ بینک نہیں جانے دے گی۔ سینئر لیگی رہنما اور وفاقی وزیر جاوید لطیف نے کہا کہ پنجاب میں انتخابات اتحاد یا سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں اس سے کوئی سروکار نہیں کہ الیکشن وقت پر ہوں گے یا نہیں۔ جن کے ساتھ زیادتی ہوئی ان کا ازالہ کیا جائے۔ لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے جاوید لطیف کا کہنا تھا کہ ہمیں اس سے کوئی سروکار نہیں الیکشن وقت پر ہوں گے یا نہیں۔ انہوں نے کہا کہ 9 اور 10 مئی کے واقعات میں جس کا جو کردار ہے اسے سزا ملنی چاہیے۔ جاوید لطیف کا کہنا تھا کہ ہمارا مطالبہ ہے کہ الیکشن کے لیے سب کو لیول پلینگ فیلڈ دی جائے۔ ہم کسی سیاسی جماعت اور کسی سیاسی لیڈر پر پابندی کے حق میں نہیں، کسی سے سیاسی اتحاد یا سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں کر رہے۔ مسلم لیگ نون اپنے پلیٹ فارم سے الیکشن لڑے گی۔ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنی ہوتی تو آزاد کشمیر الیکشن میں بھی کی جاتی۔ پنجاب میں انتخابی اتحاد یا سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔